अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू डायरेक्ट इम्पैक्ट। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आने वाली लेटेस्ट रिव्यूज़ और ड्रामा अपडेट्स सबसे पहले आप लोगों तक पहुंचे। ड्रामा सीरियल तेरे बिन की एपिसोड 14 में आज हमने देखा कि माँ साहब को ये अंदाज़ा हो रहा है कि मुर्तसिम नहीं उठा तो यकीनन तबीयत ख़राब है उसकी, और आग लगा देती है आके यहाँ पे हया ये बता के कि वो तो रात से बहुत बीमार है। और माँ बेगम को गुस्सा आता है और वो कहती हैं अनवर से कि तुम अपनी बेटी की हरकतों पे पर्दा डाल रहे थे, मछली खाने से वो बीमार हुआ है। और यहाँ पे खिदमत कर रही है मीरब अपने हस्बैंड की, उसका पसंदीदा ब्रेकफास्ट बनवाया है और अब उसको नाश्ता करवा रही है। यहाँ पर मुर्तसिम जो है वो उससे मीरब से पूछता है कि तुम कल रात बहुत मोहब्बत से मेरा नाम ले रही थी और मुझे लगता है कि तुम्हारे नफ़रत की बर्फ़ ने पिघलना शुरू कर दिया है क्योंकि तुम उस इंसान के दरवाजे पे चली गई मेरी जान बचाने के लिए जिसको तुम अपना बाप तक नहीं मानती। मीरब शर्मिंदा तो होती है लेकिन अब ये बात तस्लीम करने को वो बिल्कुल तैयार नहीं है कि उसके दिल में भी मुर्तसिम के लिए हमदर्दी तो पैदा होना शुरू हो चुकी है। और यहाँ पे मुर्तसिम जो है वो तो पहले ही मीरब को अपनी बीवी के रूप में तस्लीम कर चुका है और उसके साथ ज़िंदगी भी गुजारने का ख्वाह है। लेकिन यहाँ पे इन दोनों की ये बड़ी मज़े की गुफ्तगू चल रही होती है, तभी वहाँ पे माँ साहब और उनकी वो खौफनाक सी कज़न हया की एंट्री होती है। और यहाँ पे हया तमाम लिमिट्स क्रॉस करके इस ख़ानदान की अब जो बड़ी है यानी कि मीरब जिसको गद्दी मिल चुकी है उसके साथ इतनी बदतमीज़ी करती है। माँ का रिएक्शन बहुत जेन्युइन था, बहुत नेचुरल था। माँ थी ये सवाल कर सकती थी, लेकिन हया को किसने हक दिया कि वो ख़ान मुर्तसिम ख़ान की बीवी के साथ इतनी बदतमीज़ी से बात करे? वो कौन थी उससे ये सवाल करने वाली कि वो जो कर रही है वो क्यों कर रही है, या अगर जो कुछ भी उसने किया वो उसने गलत इंटेंशंस के साथ किया? बहुत अच्छा और एक ज़बरदस्त मुंह तोड़ जवाब यहाँ पे मुर्तसिम देता है कि मेरी बीवी है और उसको उसकी मर्ज़ी से जीने का हक़ मैं देता हूँ। लेकिन यहाँ पे जब वो दोनों वहाँ से चली जाती हैं तो मुर्तसिम वो एक्सक्यूज़ करता है उनके बिहेवियर पे, वो अपनी शर्मिंदगी टालने को कहती है कि मैं इस बदतमीज़ी और इस इंसल्ट को कभी नहीं भूल सकती। बहरहाल यहाँ पे एक ज़बरदस्त सीन ये था कि जब हया अपनी लिमिट्स एक दफ़ा फिर से क्रॉस करने लगती है तो माँ बेगम उसको आके फ़ौरन स्नैप करती हैं और कहती हैं कि तुम अपनी लिमिट्स में रहो, तुम कौन हो? माँ बेगम इतनी बोल्ड और इतनी ज़बरदस्त लेडी हैं, उन्होंने इतने अच्छे तरीके से हया को उसकी हैसियत का और मीरब की मलकियत का एहसास दिलाया। लेकिन मीरब जो है वो इस घर की मालिक है, वो कभी भी हया को वहाँ से जाने के लिए कह सकती है। अब हया जो है उसको इस चीज़ का एहसास क्यों नहीं है कि वो जिसके घर में रह रही है उसके ख़िलाफ़ वो नहीं जा सकती? बहरहाल माँ बेगम उसकी बातों को बाद में सोचना शुरू कर देती हैं और अब हया जो है वो अपने कमरे में जाके एक दफ़ा फिर तिल मिला रही है और नई नई प्लानिंग्स करने की कोशिश कर रही है। तो उसके दिमाग में कोई ना कोई खुराफात चलती ही रहती हैं और अब भी कुछ नया उसने सोच लिया है जो सोच के वो बहुत खुश है। और यहाँ पे दिखाते हैं कि मीरब को उसके फादर ने बुलाया है। वो पूछती है कि मुझे क्यों बुलाया गया है और बहुत अक्लमंदी और समझदारी के साथ वो मीरब को ये एहसास दिला देते हैं कि जिसके सर पे तुम इतनी अकड़ रही हो किसी दिन अपना कोई नुकसान मत कर लेना, क्योंकि अगर मुर्तसिम की बस हो गई तो तुम कहीं की नहीं रहोगी। मीरब यहाँ पे एक दफ़ा फिर अपने वालिद से बहुत बदतमीज़ी करती है जो कि उसके रोल का हिस्सा है कि वो इस शख्स को अपना बाप ही तस्लीम नहीं करती, और वो बहुत अच्छे तरीके से अपनी नफ़रत का इजहार कर रही है। और यहाँ पे अनवर साहब का बहुत अच्छा जेस्चर था और बड़ी नेचुरल सी एक्टिंग थी उनकी, और मीरब का मेकअप एटलीस्ट इस सीन में तो बहुत अच्छा था। लेकिन जब वो टर्न होती है तो उसको मर्दों की तरह चल के जाते हुए नहीं दिखाना चाहिए था। एक और सीन जो जहाँ पे ये अकेली ही खैर से घर के डाइनिंग टेबल पर बैठी खाना खा रही है और कोई भी नहीं है, वो बड़ा एक डिफरेंट सा सीन था कि ये लोग इकट्ठे बैठ के खाना भी नहीं खाते जबकि नाश्ता और डिनर तो इकट्ठे ही होता है। बहरहाल माँ बेगम बहुत अच्छे तरीके से उसको समझाती हैं और वो आगे से बहुत अच्छा जेस्चर शो करती है जो कि बिल्कुल ठीक था, ऐसे ही होना चाहिए था। और पता नहीं जी हया साहिबा ने किस वक्त सूप बनाया और वो कमरे में ले गई और मीरब पता नहीं किस किचन से सूप बना के लेके गई, दोनों का एक दूसरे के साथ कोई टकराव नहीं हुआ। और यहाँ पे मुर्तसिम को उसको किक आउट करना चाहिए था अपने कमरे से, ठीक है। एक तो बार बार मेरा राइटर से एक ही सवाल है कि एक शादीशुदा जोड़े का जो दरवाज़ा है कमरे का वो क्यों हर एक के लिए खुला रहता है, और इस घर में किसी को तमीज़ क्यों नहीं है कि दरवाज़ा नॉक करके जाते हैं कपल्स के रूम में।
ہر کوئی دن دناتا ہوا وہاں پہ اندر انٹر ہو جاتا ہے، دن دناتا ہوا باہر نکل جاتا ہے. یہی کچھ اس ڈرامے کے اس سین میں بھی ہوا کہ نوکرانی بھی اپنے آپ اندر انٹر ہو جاتی ہے. وہ اس کے بیڈ پہ آ کے بیٹھی ہوئی ہے، کزن ہے، لمٹس ہوتی ہیں ٹھیک ہے، لیکن اس کے بیڈ پہ آ کے بیٹھی ہوئی اور اپنے ہاتھوں سے، اس کے ہاتھ تو نہیں ٹوٹے ہوئے نا، بیمار ہی ہے نا وہ، تو وہ سوپ تو خود پی سکتا ہے، تو اس کے ہاتھوں سے سوپ پلانے کا اس کو کوئی تک نہیں بنتا تھا. اس کی بیوی ہے، اس کا بڑا نیچرل سا وہاں پہ ریئیکشن تھا، اور مرتسم جو ہے وہ اس کو سمجھ آتی ہے کہ اس کو برا لگا، ایکسکیوز بھی کرتا ہے. یہ سین بہت اچھا تھا جب وہ مرتسم اور میرب ایک دوسرے سے بات کر رہے ہوتے ہیں، اور ایک اور اتنی بد تہذیبی کہ یہ ساری گفتگو وہ باہر کھڑی سن رہی ہوتی ہے کہ میاں بیوی کی آپس میں کمرے میں کیا گفتگو ہو رہی ہے. بھائی دروازے بند کریں گے تو کوئی پرائیویسی ان کی شو ہوگی، پتہ نہیں یہ کس جگہ پہ ہوتا ہے جو یہاں پہ یہ دکھایا گیا ہے. دوسری طرف جب میرب کمرے سے باہر نکلتی ہے تو خیر سے حیا میڈم کہتی ہیں کہ تم صحیح شک کر رہی ہو، یعنی کہ اسے ساری گفتگو سنی ہے. یہاں پہ میرب اس کو بہت اچھے جواب دیتی ہے کہ میرا گھر ہے، تمہارے ہاتھ کیا آیا، اور پھر وہ کہتی ہے کہ تم اپنی ڈگنیٹی کیوں گنوا رہی ہو، تمہارے جیسی لڑکیاں کیوں یہ بھول جاتی ہیں کہ انہیں اپنی عزت خود کروانی ہوتی ہے. لیکن حیا تو حیا اتار کے کہیں پانی میں گھول کے پی چکی ہیں، ان کو تو بالکل احساس نہیں ہے کہ وہ ایک لڑکی ہیں اور ان کو خود کو اتنا ڈیگریڈ نہیں کرنا چاہیے. تو وہ پوچھتی ہے میرب سے تم کون ہو، تو وہ کہتی ہے، وہ بہت اچھا جواب دیتی ہے کہ میں وہ ہوں بقول تمہارے جو یہ انگوٹھی پہن لیتا ہے وہ اس گھر کا مالک ہو جاتا ہے. تو بہت اچھا اس نے جواب دیا اس کو. میرب ماں صاحب کو کیوں نہیں بتاتی کہ وہ حیا کو ذرا لمٹس میں رکھیں ٹھیک ہے، یا اس کو ایک دفعہ کہہ دے کہ میں تمہیں اپنے گھر سے باہر نکال دوں گی، اس کی ذرا طبیعت ٹھیک ہو جائے، شاید یہ سدھر جائے. اور یہ اس کے پاس ایک ہی کام ہے، جا کے مریم کو پریشرائز کرنا شروع کر دیتی ہے، اور وہ اتنی سمجھدار لڑکی ہے، اس کو بالکل خاطر میں نہیں لاتی، اپنا کام کرتی رہتی ہے. بہرحال یہ اپنا سارا غصہ نکالتی ہے مریم کے پاس. اور یہاں پہ میرب جب دکھاتے ہیں جی کہ رات کا منظر ہے، وہ ذرا فریش اپ ہو کے واپس آئی ہے، اپنی جیولری اتار رہی ہے، نائٹ کریمز لگا رہی ہوتی ہے، تو اس کا ہسبینڈ اس کو کہتا ہے کہ تم تھک گئی ہوگی، تم سو جاؤ. تو وہ سو نہیں جا رہی ہوتی ہے تو دیکھتی ہے کہ سرحان نے ایک کتاب پڑھی ہے، بیوی پر شوہر کے حقوق. وہ پوچھتی ہے کہ یہ کس لیے، تو وہ اس کو بتاتا ہے کہ شاید تمہیں اندازہ ہو سکے کہ ایک عورت کو مکمل ہونے کے لیے مرد کی کتنی ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ ایک عورت کو مرد ہی مکمل کرتا ہے. یہاں پہ کافی اچھے اور امپریسو ڈائلاگز تھے، اور پھر جب وہ ڈائلاگز مرتسم بول رہا ہو تو آپ یہ تو اندازہ لگا ہی سکتے ہیں کہ کتنی زبردست ان کی تاثیر ہوگی، کیونکہ جتنا اچھا ایکٹر یہ بندہ ہے، اس کے جسچر سے ایک ایک باڈی پارٹ سے شو ہوتا ہے، اسپیشلی اس کی آنکھیں جو ہیں وہ ہی کافی ہیں ایکسپریشنز دینے کے لیے. خیر اب تو یہ ڈائلاگز ڈیلیور کر رہا تھا، لیکن یہاں پہ میرب کا میک اپ بالکل اچھا نہیں تھا، کیونکہ یہ جس طرح کا کلوز اپ دکھایا گیا ہے اس سین میں، وہاں پہ میرب کو تھوڑا سا اور طرح کا میک اپ کرنا چاہیے تھا. بہت ڈل لگ رہی تھی اور تھوڑی عجیب بھی لگ رہی تھی. وہ اس کے حسن کی تعریف کر رہا ہے اور وہ وہاں پہ بالکل حسین نہیں لگ رہی. بہرحال تھوڑا سا تضاد نظر آیا یہاں پہ، جس پہ تھوڑا سا مجھے اعتراض تھا. باقی میرب کو وہ جو باتیں کہنے کی کوشش کرتا ہے وہ باتیں اس کو سمجھ میں آتی ہیں، لیکن وہ اب خود سے ہی ایک جنگ لڑ رہی ہے. اس کو بھی احساس ہو رہا ہے کہ اس کے اندر توڑ پھوڑ تو شروع ہو چکی ہے، لیکن وہ چاہتی نہیں ہے کہ وہ اس توڑ پھوڑ کا شکار ہو، اور مرتسم کا جو بت اس کے اندر ایک نفرت کا بت تشکیل اس نے دیا ہوا ہے، وہ محبت کی برچھی سے ٹوٹ جائے. اب وہ پہلے وہ کتاب کھولتی ہے اور اب اس کی باتیں اس کو یاد آ رہی ہیں، اس کو ڈسٹرب کر رہی ہیں، اس کی ضمیر کو جھنجھوڑ رہی ہیں کہ ایک مرد ہی ایک عورت کو مکمل کرتا ہے. بہرحال یہ تھا آج کا ریویو. آپ کو کیسا لگا کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. اس کے ساتھ ہی اگر آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن دبا لیجئے تاکہ آنے والی لیٹسٹ ریویوز اور ڈرامہ اپڈیٹس سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے. اس کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.